अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, नवाज शरीफ साहब खुद वापस आ जाएंगे या फिर उनको हुकूमत जिस तरह से अपने राब्ते तेज कर रही है वो कोशिश करेगी वापस लाने की। लेकिन ये बात तो तय है कि सियासी तौर पे अब चूंकि मुतहर्रिक हैं तो आगे कोई सियासी उनका किरदार हमें मुस्तकबिल करीब में दिखाई जरूर दे रहा है। इसके बाद प्रोग्राम में आगे बात होगी कि एनआरओ की गूंज है तो ये आखिर मांग कौन रहा है। आज कुछ ट्वीट्स की हैं पीटीआई की तरफ से इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने, उन्होंने बताया जी कि एक्चुअली ये स्पेसिफिकली एनआरओ है जो ये मांग रहे हैं। आखिर में एपीसी के लिए जो तेज तरीन राब्ते हैं, नवाज शरीफ साहब खुद जो कॉल्स कर रहे हैं, खुद जो अब आगे बढ़ के इस पे इनिशिएटिव ले रहे हैं, क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा? प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर भी बात होगी। सो ओवरऑल एक होलसम से गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की जो मौजूदा इस हफ्ते में होने वाली डेवलपमेंट है उस पर। सबसे पहले आगाज ऑफ कोर्स आज की जो लेटेस्ट खबर है वो उसी से शुरू होगी बात। सेनेटर शिबली फराज साहब ने आज एक ट्वीट की है। चूंकि एनआरओ की बाज गश्त मेरा ख्याल है खान साहब की हुकूमत के पहले दिन से ही हो रही थी, तो आज उन्होंने इसको थोड़ा सा नैरो डाउन कर दिया है कि उनकी जमात के नजदीक एनआरओ आखिर है क्या। तो वो ये कहते हैं जी कि कई दिनों से मुस्लिम लीग नवाज लिमिटेड डिमांड कर रही थी कि एनआरओ किसने मांगा है। हजूरे वाला ये है वो जराए और दस्तावेजात जिनकी वसातत से एनआरओ मांगा गया। तारीख गवाह है कि हर बार पीएमएलएन की क्यादत ने मुल्क और कानून से फरार का रास्ता इख्तियार किया। अब इसमें जो उन्होंने पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की तरफ से दी गई थी तजावीज नैब लॉ में अमेंडमेंट की, उसमें से कोई 3 शिकें निकाली और उनके नज़दीक की ये जो शिकें हुकूमत ने जब मांगी तजावीज़ और प्रपोज की गई, जिसमें से एक तो वो ये शिक है जी कि नैब शैल कंडक्ट नो इंक्वायरी आफ्टर पासिंग ऑफ 5 ईयर्स, यानी 5 साल के बाद इंक्वायरी ना की जाए। इसमें फिर ये भी है कि अमाउंट इन्वॉल्व इज लेस देन ₹1 बिलियन, तो उसको भी मत देखा जाए, उस पर भी गौर ना किया जाए। तो इस समय 2-3 जो शिकें हैं वो कहते हैं जी ये एनआरओ है, हमारे पास रिटन फॉर्मेट में है। अब ये ऑपोजिशन का पॉइंट ऑफ व्यू फिर उन्होंने जी हाईलाइट करके जो नून लीग के लोग थे इस कमेटी में उनका भी जिक्र किया। शाहिद खाकान अब्बासी है उसमें, सरदार एयाज सादिक, ख्वाजा साद रफीक, राना सनाउल्लाह खान, मिस्टर एहसन इकबाल। तो वो कहते हैं कि ये एनआरओ मांगने वाली टीम है। अब जाहिर सी बात है जब नेगोशिएशंस होती है तो ये सवाबदी दूसरी जमात का है कि अपनी तरफ से अपनी किस टियर की लीडरशिप को भेजते हैं। सारे उनके जो सीनियर लीडरशिप है पीएमएलएन की यही बात करेंगे, यही मौका पहुंचाएंगे और इनमें से बहुत सारे रैप की इंक्वायरी भुगत भी रहे हैं। सो बहरहाल इस पर बात हुई। लेकिन नवाज शरीफ के हवाले से अब लगता यही है बज़ाहिर कि गवर्नमेंट बहुत सीरियस है। कोई आधे दर्जन प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी हैं 2 दिनों के अंदर। उसका लबा ये है, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। फवाद चौधरी साहब, शहजाद अकबर साहब, उनका जो क्रक्स है कि गवर्नमेंट चाहती क्या है, इन 2 दिनों में क्या उनका मौक़िफ़ सामने आया है, जरा ये देखिए। की हुकूमत ने फिर फैसला किया है कि अब इसके ऊपर फर्दर हम कम्युनिकेशन करेंगे। ये केस नैब का है, नैब अब इसके ऊपर, क्योंकि खुद आने के तो है नहीं, इसके ऊपर एक्स्ट्राडिशन की रिक्वेस्ट फाइल करें और इनकी एक्स्ट्राडिशन जो है वो सजा याफ्ता मुजरम के कॉन्टेक्स्ट में ली जाएगी ताकि इनकी वापसी हो सके। आगे हम इसहाक डार को नहीं ला सके और सलमान को नहीं ला सके, तो नवाज शरीफ को लाना जो है वो आसान काम तो नहीं, लेकिन ख्वाहिश है कि वो वापस आएं और अपने केस का ट्रायल। देखिए, नवाज शरीफ साहब की सेहत को लेकर के अब उनकी अपनी फैमिली को भी कोई डाउट नहीं है कि वो बिल्कुल हट्टे कट्टे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो नवाज शरीफ ज़ाहिर लंदन में फिर रहे हैं, कॉफ़ियाँ पी रहे हैं और एक सियासत और हो रही है। आपा और पापा चाचा की सियासत को बेड़ा गर्क करना चाह रहे हैं। नैब को रिक्वेस्ट करेंगे कि फॉरेन ऑफिस के थ्रू इंग्लैंड की हुकूमत से उनको वापस भेजा जाए। उनको वापस लाना अब जरूरी हो गया है। इस दौरान ये बीबीसी की खबर है जो मेरी नजर से कल गुजरी। पाकिस्तान की हुकूमत ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की हवालगी से मुतालिक बरतानिया को खत मार्च में ही लिख डाला था और ये बाज़ाब्ता तौर पे पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उन्होंने ये एक रिक्वेस्ट की है, मुतालबा किया है वहाँ की हुकूमत से। लेकिन एक और जो बात इसमें हम ऐड करना चाहते हैं कि ये पूछा कि भाई आपके नज़दीक खाका क्या है, टाइम लाइन क्या है, तरीक़ेकार क्या है, क्या नवाज शरीफ साहब को लाना इतना ही कानूनी तौर पर आसान है? तो जो जवाब मिला उन्होंने कहा कि जो गारंटर है और वो है शहबाज शरीफ। सो फिर हम वो अपना वो राइट एक्सरसाइज करेंगे कि गारंटर अपनी गारंटी पूरी ना कर पाए। तो ये बात बार बार 2 दफा गवर्नमेंट कैंप की तरफ से की गई। एक बाबर अवान साहब ने भी की, शहजाद अकबर साहब ने भी की। शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने उनकी गारंटी दी हुई है कि वो वापस आएंगे। गारंटी देने वाला कौन है? वो नेशनल असेंबली के मेंबर हैं और ऑपोजिशन लीडर भी हैं। ठीक है। और अगर वो गारंटी पे पूरे नहीं उतरते तो वो फिर 62(1)(f) में आ जाएंगे कि वो सादिक और अमीन, जिस तरह बड़े भाई साहब थे वो छोटे भाई साहब भी सादिक और अमीन नहीं रहे। इसलिए कि अदालत में लिख के उन्होंने बयान हल्फी कि मैं अल्लाह ताला को हाजिर और नादिर जान के सोलम अफर्मेशन पे ये कोर्ट को कहता हूँ कि वो बहुत शदीद बीमार हैं, मेरी गारंटी पे उनको जाने दें, मैं
उनको वापस लेके आऊंगा। शहबाज शरीफ जो इनके भाई हैं, छोटे अपोजिशन लीडर भी हैं, वो एक अंडरटेकिंग देते हैं कि नवाज शरीफ इलाज के लिए मुल्क से बाहर जाएंगे और इलाज करवाने के फौरन बाद वो वापस आएंगे, उनसे भी दरियाफ्त किया जाएगा। हम ये भी कंसिडर कर रहे हैं कि जिन्होंने अंडरटेकिंग दी थी कोर्ट के अंदर, उसकी क्या लीगल स्टैंडिंग है और उसके ऊपर इनसे क्या किया जा सकता है। अब उनको वापस लाना शहबाज शरीफ साहब की जिम्मेदारी है। इसका सीधा सीधा सी जो जवाब है वो ये कि इसकी एक लीगल प्रोसीडिंग तो होगी, लेकिन उससे बड़ी इसकी एक पॉलिटिकल कॉस्ट है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अलहदा है, पीएमएलएन के लिए वो पॉलिटिकल कॉस्ट अलहदा है, क्योंकि उन्होंने खुद तय करना है अपने आगे फ्यूचर बका, अपनी जो सियासत है उसका फैसला करना है कि क्या नवाज शरीफ साहब को खुद ही आना पड़ेगा। बहरहाल प्रोग्राम में अपने मेहमानों का मैं यहाँ पे तारुफ करा दूं। अली नवाज अवान साहब हैं हमारे साथ, MNA हैं, मुआविन खुसूसी बराए CD अमूर, बहुत शुक्रिया अली साहब ज्वाइन करने के लिए। मलिक अहमद खान साहब मुस्लिम लीग नवाज साबिक तर्जुमान वजीर आला पंजाब रह चुके हैं। चौधरी मंजूर साहब जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब पीपल्स पार्टी हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मेरे ख्याल है मलिक साहब मैं आपसे इसलिए आगाज करूंगी बिकॉज नवाज शरीफ साहब की हमने तबीयत देखी, वो चहलकदमी कर रहे थे। मेरी पहले इस पे पोजीशन ये है कि भाई चहलकदमी जो करना है वो आप डॉक्टर के कहने पे भी कर रहे होते हैं, कई दफा आपको प्रिस्क्राइब की होती है कि भाई आपने इतनी वॉक करनी है। तो मैं उस तस्वीर को आई एम नॉट रीडिंग टू मच इनटू इट। जो राब्ते हैं टेलीफोन के ऊपर बात करना, वो बहाल करना, मौलाना साहब से बात करना, बिलावल से बात करना, मेरे लिए वो ज्यादा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस बात का। इसका मतलब है कि तबीयत कुछ बेहतर है तो सियासी तौर पे वो एक्टिव हैं, ये तो हम कर सकते हैं ना इससे अखज़। जी मारिया आपका बहुत शुक्रिया। देखिए मैं आपके सवाल को मैं दो हिस्सों में तकसीम कर सकता हूँ आपकी इजाज़त से, अगर आप इजाज़त दें। अब पहला तो वो जो आपने उन चंद वफाकी वज़रा के बयान चलाए, अब मेरा नहीं ख्याल कि लंदन में कोई उस्मान बुज़दार की हुकूमत है और इनका कानून इनके घर का है, और ये वज़रा जो बयान देते हैं ये इनकी ज़ाती हैसियत कोई नहीं है। अगर मैं शहजाद अकबर की ज़ाती हैसियत पूछूं कि चलें फवाद को निकाल दें एक तरफ, तो बाकी तो जो है वो अपनी को कॉन्स्टिट्यूंसी भी नहीं रखता। तो अगर मैं उनकी कोई ज़ाती हैसियत पूछूं तो मेरे नज़दीक तो उनकी कोई अहमियत ही नहीं है। अच्छा, अगर वो वफाकी वज़ीर की हैसियत से बयान दे रहे हैं और इतने इतने नाइव हैं और इतनी उनको अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि उन्होंने क्या स्टेटमेंट देनी है, तो पहले जब ये मामला उठा था तो हमने इनसे एक बड़ी क्लियर बात की थी कि जब ऑर्डर्स ऑफ द कोर्ट होते हैं तो वो आपने ऑर्डर्स ऑफ द कोर्ट के तौर पे कंस्ट्रू करने हैं। अच्छा, अब बाबर अवान साहब क्या फिर उनको दोबारा लॉ स्कूल में भेजना पड़ेगा कि चेक करें कि क्या उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है कि जो एक जो श्योरिटी स्टैंड करती है वो किन हालात में करती है। अच्छा, तो कोर्ट का ऑर्डर भी तो साथ पड़े ना। तो कोर्ट के ऑर्डर में ये लिखा इसको हुआ है आसान तरीके से बता कि दीजिए। ये मैं ये जो चाह रही हूँ कि जो गारंटी दे के गए हैं शहबाज शरीफ साहब, जो देखिए गारंटी दी है वो इतने- आसान जबान में बताइए वो क्या है। अगर वो गारंटी पूरी नहीं होती तो क्या होगा, ये बिल्कुल वाजे बता तो आप देखिए, मुझे इसीलिए प्रॉब्लम है कि कुछ जुबान ऐसी भी है जिसको समझने के लिए आपको ज़रूरी है कि पढ़ना आता हो। और मुझे यकीन है कि ये अगर कुछ लोग जो इनमें से पढ़ भी सकते हैं वो तसुब की अनक के साथ पढ़ रहे हैं। अच्छा, अगर वो कोर्ट के ऑर्डर का, तो ये तो कंटेम्पचुअस बिहेवियर है वफाकी वज़रा का अदालत के लिए। शहबाज साहब की जो अंडरटेकिंग है जिसका बाबर अवान ने कहा कि आई सोलमली अफर्म एंड डिक्लेयर, और मैं ये इस चीज़ की शहादत देता हूँ, तो उनको उसके साथ कोर्ट ऑर्डर पढ़ना चाहिए कि मियाँ साहब की बीमारी की सूरत में ये बात लिखी गई अच्छा, कि इफ़ रिक्वायर्ड वो एक्सटेंड होगी। अच्छा। अब इनकी नॉन रीडिंग पे अगर हम मोतरज़ हैं तो हम कोर्ट में लेकर जाएंगे। नहीं सर, वो इनको लेता किसने बात हक है। दिया? वफाकी हुकूमत एक एंटिटी है। हाँ, हाँ, नहीं नहीं, यही तो बात है। देखिए ना, पहली बात, वफाकी हुकूमत की एक एंटिटी है। वफाकी हुकूमत को इनके घर की चीज नहीं है कि जिसका जो दिल करे मुंह उठाए और आगे बात कर दे। सर इस तरह बात नहीं हो तमाशा बना सकती कि वफाकी हुकूमत की क्या इसमें से तो ऐसी है ना। सर एक कॉन्टेक्स्ट है, आप लोग अपनी देखिए ना, रिपोर्ट मेरी सबमिट आप करा मुझे के मारिए, काबीना से सर देखिए नाम मेरी निकलवा बात के सुने ले ना। गए जी। एक सेकंड सुने तो सही ना। इन्होंने कौन सा ऐसा काम है, फेडरल कैबिनेट में यही शहजाद अकबर उस सब कमेटी के मेंबर थे जिन्होंने रिकॉर्ड को प्रोब करने के बाद उसका पूरा पेरूजल, पूरी मीटिंग की। तो फिर सबसे पहले तो शहजाद अकबर उस कनाइवेंस के अंदर जिम्मेदार होने चाहिए। पहले उसको तो सैक करेंगे। सर वो सवाल मैं उनसे पूछूंगी अभी, पहले ये पीटीआई वाले वफाकी जो हैं काबीना, उनसे और फिर पूछूंगी। ये कलेक्टिव, फिर ये कलेक्टिव डिसीजन है फेडरल गवर्नमेंट का और प्राइम मिनिस्टर तक है।
यानी अपनी बात जो करनी है उसका मर्जी का मतलब जैसे मर्जी निकाल लें। ये कैसा तमाशा? वो सवाल मैं उनसे पूछूंगी इनको पढ़ना नहीं आता, मेरा सवाल आपसे डिफरेंट है सर, वो मैं उनसे पूछूंगी भी। मैं अली नवाज साहब के पास जब ये सवाल लेके जाऊंगी तो उनकी अपनी पार्टी पूछ रही है भाई कि ये क्या किया है, कैसे गई है, क्या हम बेवकूफ बन गए हैं, हमें किसी ने ड्यूप कर दिया, ये मैं उनसे पूछूंगी सवाल। मेरा सिर्फ सवाल ये है कि जो गारंटीज थी कि हम रिपोर्ट देखिए कोर्ट का ऑर्डर जो है, अदालत इन सबको पता है कि सेक्शन 91 के अंदर श्योरिटी की प्रोसीडिंग्स होती हैं। हाई कोर्ट के अंदर वो प्रोसीडिंग्स नहीं हुई। हाई कोर्ट ने अंडरटेकिंग ली शहबाज साहब से, शहबाज साहब ने ये अंडरटेकिंग दी कि मैं जो उनकी रिपोर्ट्स हैं वो मैं तवातर के साथ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से भी शेयर करूंगा, जो हमारी वहाँ पे हाई कमीशन है उसके पास भी भेजी जाएंगी, और डॉक्टर्स के टाइम लाइन्स का पूछा जा रहा था कि कितना वक्त दरकार होगा, तो उस पर हमने कहा कि वी आर अनएबल टू से कि कितना टाइम नहीं। तो आप ये रिपोर्ट सबमिट करा रहे हैं ना वक्त पे, ये रिपोर्ट्स वगैरह वक्त पे सबमिट हो रही है, यहाँ पर भी वहां पर भी, तो पेपर वर्क आपका पूरा है ना। या झगड़ा मारिया क्या पड़ा, यहाँ पर झगड़ा ये पड़ा कि हमने जो रिपोर्ट्स दी, इन्होंने ये कहा नहीं हमें ये रिपोर्ट्स नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए। जब इनको ये कहा कि कोई भी दुनिया का डॉक्टर आपकी मर्जी के मुताबिक अपने पेशेंट की तशखीस नहीं करेगा। अच्छा, वो करेगा जो उनको वहां पे रिक्वायर्ड होगा। अगर फॉर एग्जांपल पहले उनकी पोजीशन स्टेबल करने के लिए चले मलिक साहब, ये आप भी जानते हैं सर, मैं भी जानती हूँ कि ये जो मेडिकल रिपोर्ट्स है बड़ी स्पेसिफिक बात होती है। इसमें ये नहीं कि आपको ये चाहिए और हम ये दे रहे हैं। अगर डॉक्टर जो रिपोर्ट्स मांगेंगे आप वो ही देंगे, अगर वो नहीं देंगे तो बीच में कोई अपनी मनमानी नहीं कर सकता। इसमें गवर्नमेंट अगर कोई मेडिकल एक्सपर्ट के अलावा का सवाल नहीं है ना, या तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग का सवाल है, चाहे वो मेरी हो या आपकी हो हमारी। ठीक है, अगर मैं ये कहूँ कि आप एक ऐसे पेशेंट को अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप एक ऐसे पेशेंट को जिनकी आप पेट स्कैन करना चाहते हैं और उनके हार्ट में ऑलरेडी स्टंटिंग है, तो आप उनको पेट स्कैन की रेडिएशन से निकाल दें, तो आप इजाजत देंगे कि निकाल दें? चलिए सर, मेरी मेडिकल एक्सपर्टीज मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगी, अगर होती तो इसलिए तो मैं कह रहा हूं। और जिनकी जो लीगल एक्सपर्टीज है, मेरी सुने ना, और जिनकी जो लीगल एक्सपर्टीज है, जिनकी सारी जिंदगी से दश्त की स्याही में गुजरी, और वो इतने डिसऑनेस्ट स्टेटमेंट दें कि उनको ये भी नहीं पता कि श्योरिटी और बेल बॉन्ड क्या होता है। ठीक है, चले मुझे इतना भी फर्क नहीं जानते। चले जी, आपका नुक्ता आ गया ना। मुझे आगे बढ़ के मैं अली नवाज अवान साहब से सवाल पूछ लेती हूँ ना, बिकॉज जैसे एक कानूनी रास्ता अपनाने की बात की है तो अपने सारे ऑप्शंस देख लिए होंगे ना इन लोगों ने कि भाई हमारे पास ये कानूनी ऑप्शंस हैं, और ऐसे प्रेशर अगर आकर की होगी तो फिर बैकग्राउंड पे कोई काम भी कर रहे होंगे। तो अली नवाज अवान साहब, कैसे ला सकते हैं आप लोग नवाज शरीफ साहब को बाहर? जो मेरी कुछ मेरी कुछ माहिरीन से बात है, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब अगर खुद चाहेंगे वो तभी वापस आ सकते हैं, शायद मुश्किल हो जाए, कॉम्प्लिकेटेड बड़ा लंबा प्रोसीजर है लीगली, अगर आप लेके आना चाहें। थैंक यू। मेरा ख्याल था शायद अहमद भाई बड़े सेन आदमी हैं, शायद बयान दे ही दें सही वाला, बट उन्होंने बहुत सारी बात इधर उधर घुमा दी। बात है क्या, सीधी सादी बात है। आप समझते थे मियां नवाज शरीफ साहब बीमार हैं, पॉलिटिकली वो इस काबिल नहीं हैं, या वो जेल काट नहीं सकते हैं, उनको इस तरह की बीमारी है कि उनका इलाज बाहर से होगा। आपने इजाज़त मांगी, आपने हुकूमत ने इजाज़त दी, आप कोर्ट गए, जो आपसे श्योरिटी बॉन्ड मांगा जा रहा था आपने उसे चेंज किया। कोर्ट की जो टेक्निकलिटीज हैं वो आपके सामने है, मियाँ साहब बाहर चले गए, मियाँ साहब ठीक है और आपके सामने, और ये खुद मानते भी हैं कि मियाँ साहब का कांटेक्ट हुआ है फजल रहमान साहब से, मियाँ का कांटेक्ट हुआ है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से, और इस एक्टिव बाहर घूमते फिरते भी नजर आते हैं। और आज तक जो पेट स्कैन की बात कर रहे थे कि वो ज़रूरत है वो इंग्लैंड से कराना है, यहाँ पे डॉक्टर्स पे या उनकी जो टेक्निकलिटीज हैं उस पर उनका यकीन नहीं है, वो अभी तक वहाँ भी नहीं हुआ। यहाँ तो हर वक्त उनके आ रहे होते थे, प्लेटलेट्स वहाँ चले गए, प्लेटलेट्स यहाँ चले गए, वहाँ से अभी तक इस तरह की कोई रिपोर्ट्स नहीं आई। जिस तरह का एक माहौल बनाया गया था वो भी आपके सामने है। पर हम लोग ये वाकई ही समझते हैं, जो आपने अपने इंट्रो में बात की, कि हम कहीं ना कहीं हमें समझे मामू बनाया गया, और वो मामू इस तरह बनाया गया है कि आपकी जो रिपोर्ट है डॉक्टर्स ने देखी उसकी बेस पे काम करना होता है, उन्होंने अब डायग्नोज करना होता है। और उन इसलिए फवाद की भी आपने देखा होगा। लेकिन अली साहब फिर ये देखिए ना, जो आपने ये बात की ना मैं मामू बनाया गया, ये एक्चुअली डायरेक्टली आप फिर अपनी गवर्नमेंट की कॉम्पिटेंस के ऊपर खुद चार्जशीट हमारी एक तो देखें ना, आप 70 साल में हमारे जो इदारों का हाल हुआ है इन लोगों ने किया है
क्या आप ये समझ रही हैं कि फौरन आएंगे और चीजें ठीक हो जाएंगी? नहीं, लेकिन बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो है ना सर, इसमें तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो आ सकती है ना। अगर पूरी पंजाब हुकूमत और रजीम से आप लोग समझ नहीं पाए। पाकिस्तान में देखें, अब मैं ये कहूँ कि आपकी एक एक्स चीफ जस्टिस साहब ने एक जगह छापा मारा और उन्होंने खुद एक चीज बरामद की, बाद में रिपोर्ट्स में ये आया वो सरसों का तेल था। तो अब मैं ये कहूँ, जो बात आप कह रही हैं, आप कह सकती हैं वो बात उनके बारे में? नहीं सर, मैं नहीं कह सकती, लेकिन मैं सर एक पूरी पंजाब गवर्नमेंट के बारे में मैं ये जरूर सवाल फिर पूछूंगी, क्योंकि मुझे तजस्सुस होगा कि पूरी एक हुकूमती मशीनरी एक सूबे की, उसके बाद ये मामला विफाकी हुकूमत के पास जाता है, वहां की पूरी विफाकी हुकूमत की मशीनरी, मतलब ये कितने प्रोसेस से गुजर रहा है। सारा मीडिया में क्या आ रहा होता है, प्लेटर्स ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं। आपके मिनिस्टर्स प्रेसेस कर रहे थे, यास्मीन राशिद साहिबा ऑन रिकॉर्ड है। देखिए फिर अब ये अगर ये कह दें कि मैं इसको खुद एडमिट कर रहा हूँ ना, अब फिर उसके ऊपर सवाल करें। मैं पूरी बात कर लूं, उसके बाद उसमें बीच में सवाल कीजिएगा जितने मर्जी करने हैं आपने, और मैं खुद जब एडमिट कर रहा हूँ। और उसके बाद हमने कहा कि तरीकाकार यही है कि इसको प्रूव किया जाए और उससे आगे निकला जाए। अब वो चाहते हैं, और देखें पॉलिटिकल पार्टी के वो हेड है, ठीक है, वो चाहे नाअहल हो गए हुए हैं, उनको एक सजा हुई है और वो समझते हैं अपने आप को पॉलिटिकली एक्टिव करना, तो वापस आए। जो सजाएं वो समझते हैं उनको गलत दी गई हैं, वो आए जेल में जाएं, अपना केस लड़ें, और उसके बाद वो समझते हैं वो क्लीन के बाहर निकले। व्हाट्स रॉन्ग इन इट? नहीं, और इवेंचुअली शायद इनका अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें, हिस्ट्री उठा के देखें, जब इनकी हिस्ट्री यही है कि जब भी इस तरह का टाइम आता है ये मुल्क से एनआरओ करके भाग जाते हैं। चले, आप कह रहे हैं ना नवाज शरीफ साहब को, आप ये साहब लगाए ना, जिन फ्लैट्स को ये डिसओन कर रहे हैं, इनको सजाएं हुई हैं, जिन फ्लैट्स को ये डिसओन कर रहे हैं, उधर ही बैठ के ये सारा कुछ हो रहा है। इस मुल्क की मजाक उड़ाया जाता है। आपने जो ये बात कही ना, मुझे इस पॉइंट को आगे ले जाने दें। मुझे चौधरी मंजूर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, बिकॉज देखिए इसमें ये बात हो कह रही कि नवाज शरीफ साहब को खुद वापस आज नहीं तो कल इवेंचुअली तो आना ही होगा। इनकी एक सियासी पार्टी है, अगर वो खुद ज्यादा लॉन्ग टर्म सियासत करे ना करे, लेकिन आगे जो है उनके खानदान ने यहाँ पे सियासत करनी ही करनी है। अभी उनकी तबीयत के ठीक नहीं है, अगर उनकी कोई सर्जरीज होनी है, कोविड की वजह से ऑफ कोर्स दुनिया भर में सर्जरीज डिले हुई है, ये भी हम चले बात कर लेते हैं, लेकिन इवेंचुअली शायद नवाज शरीफ साहब को खुद वापस आना पड़ेगा यहाँ पे फिजिकली एट सम पॉइंट ऑफ टाइम, अगले 6 से 7 माह के अंदर। बहुत शुक्रिया मारिया। देखिए मेरा प्रॉब्लम ही यही है, जो ओवरऑल ये जो जिसको एहतसाब कहते हैं, या ये जो ड्रामा रचाया हुआ है इस मुल्क के अंदर, मैं यही कहता हूँ कि अगर अली अमीन गंडापुर से उसकी गाड़ी से निकल आए तो वो शहद हो जाता है, उसके कमरे से बरामद हो जाए तो वो शराब। सर वैसे वो वाकई शहद था सर, बाद में इसके ऊपर प्रूफ किया वो शहद ही था, लेकिन चलें फिर भी मिसाल के तौर पे मैं आपको कहने देती हूं, अगर वो शहद था, वाकई शहद था, तो फिर जो मेरी पीने वाले जो है ना, पीने वाले वो मेरा प्रोग्राम देख रहे होंगे और किसी से पूछ ले कि ग्रे गूस की जो वोडका है उसके अंदर येलो रंग की शराब होती है या वोडका होती है। चले सर, मेरा नॉलेज नहीं है, अगर ये बात है तो मैं वापस उसी पे आ रहा हूँ। मेरा प्रॉब्लम ये है कि इनसे पकड़ी जाए तो शायद, दूसरों से पकड़ी जाए तो शराब। इनके मियां नवाज शरीफ चले जाए बाहर इलाज करवाने के लिए तो एक टेलीफोन क्या कर दिया, क़यामत आ गई है मौलाना फजल रहमान को। उसके बाद सारी, और किसी में हिम्मत है ना तो जनरल मुशर्रफ को लेकर आए इस मुल्क के अंदर, वापस बुलाए ना। क्या वो इस मुल्क से भगौड़ा नहीं है? उस पर तो कत्ल के मुकदमात हैं, उसके ऊपर तो बगावत का मुकदमा है, उसके ऊपर नैब के मुकदमात हैं। किसी में हिम्मत है? हालत क्या है इस मुल्क की अदालतों की? हालत यह है कि एहतराम के साथ एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बेंच बनाया था। उस बेंच में एक सूबे के चीफ जस्टिस थे, 2 सूबों के सीनियर जज थे। उन्होंने एक फैसला दिया और उसको लाहौर हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने उठाकर उधर मार दिया। किसी में हिम्मत है तो करे। यही मेरा इश्यू है कि अगर इनके केसेस हों तो इनको कोई पूछने वाला नहीं है। 20-25 केसेस उधर है, यहाँ पे 20-25 यहाँ पे अब ताजा तरीन हो गए हैं। मैं तो दुआ करता हूँ ये मेरा छोटा भाई अली नवाज, ये इसके पास भी सीडी है, कहीं ये बचा रहे। सर लेकिन सर अलमिया ये है इस मुल्क का कि जो मुझे कोई एतराज नहीं, मारिया एक मिनट जरा, मुझे कोई एतराज नहीं, मुझे पकड़े गिरफ्तार करें, लेकिन जिसमें मुझे गिरफ्तार करते हैं उसमें दूसरों को भी तो करें ना। कोई बंदा पूछता है कि
जनरल मुशर्रफ के अकाउंट में 1 अरब रुपया आया था, वो कहां से आया, आप लोग भी नहीं पूछते ना, आप लोग भी नहीं पूछते, कोई भी नहीं पूछता। बात सुन ले ना, बात सुन ले। तोशाखाना में 15% जो कानून है जो गलत होगा, मैं जाती तौर पर समझता हूँ गलत होगा। किसी ने गाड़ियां तोहफे में दी, उसकी 15% कानून है, या तो कानून तब्दील कर दे। उनको जरूर जरदारी साहब की हाजिरी चाहिए अदालत के अंदर। मियां नवाज शरीफ को वहां पे इश्तिहारी देना जरूरी है, जनरल मुशर्रफ को कोई पूछने वाला नहीं है। ठीक है सर, प्रिंसिपली मैं आपसे एग्री करती हूँ उस बात पे, मुझे कोई डिसएग्रीमेंट नहीं है इस पे, लेकिन मेरा सवाल फिर भी दूसरा है कि जो सियासी तौर पे मुतहर्रिक होना ये कोई आम बात तो नहीं है ना। बिकॉज मुझे याद है कि जब भी तमाम रवानगी की मामलात हो रहे थे तब भी कहा जा रहा था कि कोई अंडरस्टैंडिंग है। अब जो वापसी की मामलात है, क्या ये भी कोई अंडरस्टैंडिंग है? ये एक लार्जर कॉन्टेक्स्ट में भी बात है ना। अगर तो ये बात है, अब ये कहते हैं कि जी अली नवाज अवान साहब कह रहे थे कि हमें मामू बनाया गया है। ओए मामू जी, एक तो तुसी पोले बड़े हो, एक तुम्हारी तबीयत बड़ी लिहाजी है कि पहले आप जाने देते हैं, फिर आप पहले हाथ उठा कर जाने देते हैं, फिर उन्हीं हाथों से आप पीटना शुरू हो जाते हैं। आपको पता ही नहीं कि आप कर क्या रहे हैं। अगर मैं इस हुकूमत की बात मान लूं तो फिर उस हुकूमत से नाहल और जाहिल हुकूमत कोई नहीं, कि अगर ये रिपोर्टें गलत थी, और फिर अगर ये दूसरी बात है तो फिर अगर किसी और ने भेजा है तो फिर आप मान लें। आपके पल्ले क्या है फिर? इस हुकूमत के पास क्या है? कुछ भी नहीं है। चले, मुझे ब्रेक पे जाना है। अब ब्रेक से हम वापस आते हैं तो मैंने इस बहस को आगे कंटिन्यू करूंगी। ब्रेक पे के बाद आएंगे तो मैंने जरा एपीसी के कॉन्टेक्स्ट में बात करनी, फिर जो एनआरओ की आज बात की है पीटीआई ने कि जी ये है स्पेसिफिकली एनआरओ जिसकी बात हम कर रहे थे, इस पे भी आएंगे ब्रेक के बाद हमारे साथ। वेलकम बैक। नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से हम बात कर रहे थे, लेकिन इसका एक और कॉन्टेक्स्ट भी है जो सियासी है। जाहिर सी बात है, अगर सियासी राब्ते किए हैं तो उसमें अपोजिशन के मुख्तलिफ जो और प्लेयर्स हैं उनसे गुफ्तगू भी की है। चौधरी साहब, मैं आपसे आगाज ये करूंगी कि बिलावल से जो गुफ्तगू की है मियां साहब ने, तो उसमें डिस्कस क्या हुआ है? एक वैसे रस्मी सी गुफ्तगू थी, या उसमें कोई सियासी बात भी की गई है, या उसमें कोई आगे की मुलाकात की बात है, कोई राब्ते की बात है? मतलब ये इस कॉन्टेक्स्ट क्या है इस राब्ते का? ये फरतुल्लाह बाबर साहब ने उसकी तरदीद कर दी थी कि बिलावल साहब को कोई फोन नहीं आया। अच्छा। सो हमारी जो इतला के मुताबिक अगर बाकायदा फरतुल्लाह बाबर साहब ने तरदीद की है तो इसका मतलब ये है कि बिलावल साहब से कोई बात नहीं है। लेकिन नून लीग तरदीद नहीं करी। चले ठीक है, आप कह रहे हैं आप तरदीद करें, ठीक है, फेयर इनफ, हम आपकी बिल्कुल उस बात नहीं करेंगे। तो लेकिन फिर इसका क्या ख्याल है कि आपका अब एपीसी के अंदर आपको लगता है कि मुस्तकबिल करीब में अगर पीएमएलएन में खुद नवाज शरीफ साहब अगर किरदार निभाना चाहते हैं तो क्या कोई कुछ चीज मुख्तलिफ होगी पिछली एपीसी से? नहीं, देखिए, पहली बात ये समझनी चाहिए कि एपीसी कोई इत्तेहाद किसी का नाम नहीं है। एपीसी एक वक्ती अरेंजमेंट होता है। ये पाकिस्तान की तारीख में, दुनिया की तारीख में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ। एपीसी से क्या मुराद है? ये एपीसी जो है ये सिर्फ उन पार्टियों तक महदूद है जिनकी पार्लियामेंट के अंदर नुमाइंदगी है, वरना तो पे एपीसी पे पार्लियामेंट से बाहर भी पार्टियां बैठी हैं, उनको भी बुलाया जाए। लेकिन उसके बावजूद इसको होना चाहिए था। पीपल्स पार्टी ने कोशिश की, बजट के अंदर नहीं हो पाई। पीपल्स पार्टी ने कोशिश की ईद से पहले, नहीं हो पाई। पीपल्स पार्टी ने कोशिश की ईद के बाद, नहीं हो पाई। जो वफद गया था मियां शहबाज शरीफ साहब को मिलने, मैं भी उसमें मौजूद था, वहां पे हमने डिस्कशन की। हम आज भी चाहते हैं, अगर मलिक साहब बैठे हैं, पीपल्स पार्टी कहती है कि चूंकि ये बड़ी पार्टी है, ये लीड पार्टी है, इनकी नुमाइंदगी ज्यादा है कौमी असम्बली के अंदर, इन्हें लीडिंग पोजीशन पे है, ये बुलाएं, डेट दें। अगर नहीं देते तो हमें कहें। लेकिन मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ, ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ, मैं आपके प्रोग्राम में ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि पाकिस्तान अगर ये हमें कहें कि आप बुलाएं तो हम काली डेट दे देंगे ये अशरा के बाद। तो हम करना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि मिलकर करना क्या है। इस वक्त तो लोग जो हैं वो तंग हैं, जो महंगाई है, बेरोजगारी है। मैं आज भी अपने हल्के के अंदर मुख्तलिफ देहात के अंदर गया हुआ था। आप किसी से पूछ कर तो देखें हालत क्या है। चूंकि आप लोग भी बड़ी आसानी से हमें बुलाते हैं, हम लोगों से बकवास कराते हैं, बस चले जाते हैं। कैमरा भेजिए ना जरा, किसी जगह पे कैमरा भेजिए, पता चले लोगों की हालत क्या है, लोगों की हालत क्या है इस वक्त। बिल्कुल आप ठीक बात कह रहे हैं। लोगों की हालत क्या है, अग्री कर रही हूँ मैं आपसे। मैं जो गुजारिश कर रहा हूँ, मैं जो गुजारिश कर रहा हूँ, मुझे मुकम्मल करने दीजिए जी, मुझे मुकम्मल करने दे। हम ये कहते हैं, मेरा ये जाती पॉइंट ऑफ व्यू है कि मेरी पार्टी का नहीं है। मैं एक बतौर सियासी तालिब इल्म के, सियासियात के तालिब इल्म के, अगर सियासी पार्टियों ने
اگر گورنمنٹ کے اوپر پریشر ہے تو اپوزیشن کے اوپر بھی پریشر ہے. اگر اپوزیشن کی سیاسی پارٹیوں نے اپنا رول ادا نہ کیا تو لوگ انتظار نہیں کریں گے, لوگ خود سے باہر نکل آئیں گے. کوئی چھوٹا واقعہ ہوگا یہ پھٹ جائے گا سماج. یہ ایسے نہیں چل سکتا. اتنی بے روزگاری, اتنی مہنگائی, اتنے مسائل کے ساتھ. ملک صاحب کی طرف اس لیے لے جا رہی ہوں بیکاز آپ نے آن ٹیلی ویژن بات کی. ملک صاحب یہ ابھی رکاوٹ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم تو بہت ایگر ہیں لیکن ہو نہیں پا رہے معاملات طے, تو یہ کدھر رکاوٹ ہے؟ کیا پرابلمز ہیں یا کیا جسے میں کہتی ہوں چلیں کیا ہکپس ہے؟ اچھا نہیں دیکھیں, یہ ایک تاثر جو عمومی طور پہ ابھر رہا ہے کہ غالباً کچھ کوئی ریلیکٹنس ہے کسی کے پارٹ پہ, تو قطعی طور پہ ایسا نہیں ہے. اور میری اس پہ خود شہباز صاحب سے بات ہوئی اور بڑی کلیئر بات ہوئی, اور یہ جب یہ پیپلز پارٹی کا وفد گیا تو اس کے بعد میری ان سے بات چیت ہوئی. تو خیال یہ تھا کہ کیونکہ اپوزیشن کی بہت سی مختلف الخیال سیاسی جماعتیں ہیں, جیسے کہ آپ اگر پیپلز پارٹی کو ہی لے لیں تو ہماری ان سے سیاسی فکر, ان سے ہماری معاشی پالیسی, ہماری سیاسی نظریہ مختلف ہے, تو ایک محاسمت کی تاریخ بھی ہے, تو اب بالکل مختلف ہے. لیکن خیال یہ ہے کہ اگر آل پارٹیز کانفرنس کے لیے, کیونکہ گورنمنٹ کی اس بات پر ہم متفق ہیں جو چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک انتہائی ایک نامساعد حالات عوام الناس کے لیے جو پیدا ہوئے ہیں, جو اس وقت ایک مس گورننس ہے, تو سر لیڈ کے لیے آپ دونوں ایک دوسرے کی طرف کیوں دیکھ رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی آپ کی طرف دیکھ رہی ہے, آپ پیپلز پارٹی کی طرف, میرے خیال ہے کوئی آپ لوگ شاید مولانا کی طرف دیکھ رہے ہیں. جتنے برے حالات آپ نے بتائے ہیں, نہیں یہ ایسا, اگر آپ مجھے بات مکمل کرنے دیں تو میں شاید یہی کہنا چاہ رہا ہوں ماریہ, میں کہہ بھی یہی رہا ہوں کہ کیونکہ اس میں مختلف الخیال سیاسی جماعتیں کسی ایک نقطے پر متفق ہو رہی ہیں, تو اس کے لیے ضروری تھا کہ اس کے کوئی TORs کیے جاتے, اس کے لیے ایک ہوم ورک کیا جاتا ہے, ایک رہبر کمیٹی کی ہم نے باضابطہ ایک تجویز رکھی کہ وہ ملے اور مل کے اس کے خد و خال طے کرے. کیونکہ جو بنیادی طور پہ اپوزیشن کی جو اس وقت پوزیشن ہے, میں چودھری صاحب کے ساتھ متفق ہوں, میں بھی ایک سیاسی ورکر ہونے کی حیثیت سے, کہ گورنمنٹ اٹ سیلف تو اپنی ٹوٹل جو ایک مورل اتھارٹی ہوتی ہے وہ لوز کر بیٹھی ہے. اس کی وجوہات بڑی کلیئر ہیں. اب مجھے صرف جسٹ گیو می ون منٹ فار واٹ آئی وانٹ ٹو سے. میں آپ کے پچھلے سیگمنٹ سے ایک چیز کو آگے کیری کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں میرا ایک انڈیویجول ایکٹ ہے, میرے انڈیویجول ایکٹ کو کبھی بھی گورنمنٹ کے ایکٹ پر پریفرنس نہیں ملے گی. تو مجھے ایک سوال کا جواب تلاش کرنا ہے کہ وفاقی کابینہ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ میرا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے نکالے, وہ اس کو ایک کنڈیشنلٹی پہ نکالتی ہے, ایک سب کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے, وہ سب کمیٹی سارے ریکارڈ کا پیروزل کرنے کے بعد ایک سپیکنگ آرڈر جاری کرتی ہے اور کنڈیشنلٹی کے ساتھ کہتی ہے کہ آپ پرووائڈڈ کہ دیز کنڈیشنز پوری کرتے ہو تو آپ کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے نکالا جائے گا ایز دا ریکارڈ سپیکس فار اٹ سیلف. اچھا, اور یہ فیصلہ پرائم منسٹر نے کیا, یہ پرائم منسٹر, یہ کسی پنجاب گورنمنٹ کا پھر میں یہ علی صاحب کے پاس یہ عمران خان کا اپنا فیصلہ ہے. اگر یہ کوئی انکوائری کمیٹی جیسے میں نے شہزاد اکبر کا سنا تو یہ دیکھیں نا لوگوں کے لیے اور سوچ ہے. اب اگر عثمان بزدار کے اوپر کوئی کیس ہے نیب کا تو وہ استعفیٰ نہیں دے گا, اگر کوئی اور ویسے واقعی وہ ہے بھی بڑا فنی کیس. لیکن میں آپ ہی کے کویسچن کو میں آگے لے جانا چاہتی ہوں. دیکھیں نا اس میں فن کیا ہے ماریہ, مجھے بتائیں ذرا. سر نہیں مجھے بتائیے وہ سیریس چارجز ہیں سر, اس کو چینی اچھا ذرا نہیں ایک سیکنڈ سنیں ملک صاحب, مجھے بتائیں ذرا چینی اسکینڈل میں بلاتے ہیں. ایگزیکٹلی میں چودھری منظور صاحب سے بالکل اگری کرتی ہوں, بالکل اگری کرتی ہوں. ایک سیکنڈ, میں چودھری صاحب میں یہ شراب کے لائسنس پہ پوچھتا ہوں کہ وہ جو ہوٹل ہے آپ کو پتہ ہے کہاں پر ہے؟ کنٹونمنٹ کے اندر ہے. وہ ہوٹل DHA کی ایئرپورٹ کی اتھارٹی کے پاس ہے. وہاں پہ کون سی لاہور کی میونسپیلٹی کا وہاں پہ کنٹرول ہے مجھے بتائیں. اس کی اپلیکیشن کون موو کرے گا؟ کس نے مانگا ہے وہ اختیار؟ دیکھیں میرا ملک صاحب دیکھیں اگر عثمان بزدار نے ایک لائسنس چیف منسٹرز پالیسی کے خلاف, جو چیف منسٹر کا خود ڈیسیژن ہے کہ کسی 5 سٹار ہوٹل کو فردر پرمٹ نہیں ملے گا الکوہل کی سیل کا, تو اگر ایک ہوٹل کو جو کہ ایئرپورٹ کی پریمیسز پر ہے وہ اپنی پالیسی کے وائلیٹ دیتے ہیں اور ایلیگیشن یہ ہے کہ انہوں نے 5 کروڑ روپیہ لی, اس میں بڑی سمپل پوزیشن. اس سے زیادہ سیریس اور اگر یہ کسی اور پہ الزام ہوتا نا
یہ کسی اور پہ الزام ہوتا تو کورس کے اندر چلیے مجھے علی نواز ملک صاحب کو جواب دینے دینا اس بات کا، بیکاز پرائم منسٹر تو کہتے ہیں، پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ یہ مذاق ہے. جی علی نواز صاحب. اچھا پھر احمد بھائی سے آپ نے بات اے پی سی کی تھی، پہنچ وہ کہیں اور جاتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی. اب اے پی سی کیوں نہیں ہو رہی؟ آپ کا سوال بہت سمپل سا تھا، منظور بھائی نے اس کا جواب دیا، احمد بھائی کو اس کا جواب مانگنا تھا، آپ نے جواب پتہ نہیں کیا دے رہے تھے احمد بھائی. اصل بات ہے اے پی سی سے پہلے ایک اے پی ایل ہونی چاہیے، اور اے پی ایل جب تک نہیں ہوگی اے پی سی نہیں ہو سکتی. آپ پوچھیں گے اے پی ایل کیا ہے، میں کہا آل پاکستان مسلم لیگ نون لیڈرز پہلے یہ سارے بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ بھائی جان میں لیڈرشپ ہے کون سی، اور کس نے اے پی سی کو آگے لے کے جانا ہے، اور اس کو ویژن کس نے دینا ہے، سمت کس نے دینی ہے. اس کے بعد پیپلز پارٹی خود کہہ رہی ہے اپنے منہ سے کہ ہم تو بڑی پارٹی نہیں رہے. ہم تھے 2008 میں بہت بڑی پارٹی، ہمارا جب بی بی شہید کے ٹینیور میں، اور جب ان کے بعد جو الیکشن ہوا، باقی چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر کا ایک نعرہ تھا. مگر زراری صاحب نے اپنے پچھلے 10 سال میں بہت محنت کر کے ایک انٹیریئر سندھ کی پارٹی بنا دیا، اور اربن سینٹرز بھی ان کے پاس نہیں رہے سندھ کی. اگر آپ دیکھیں گے ابھی بھی پھر یہ کہہ رہے تھے ٹی وی کیمرہ لے کے نکلیں، تو ٹی وی کیمرہ لے کے نکلیں سندھ میں، دیکھیں کیا ہو رہا ہے. اب لے کے نکلیں ان کے ہیلتھ سینٹرز میں کیا ہو رہا ہے. دیکھیں اگر نون لیگ ہم پہ تنقید کرتی ہے تو سمجھ آتی ہے وہ اس وقت کسی بھی صوبے میں ان کی حکومت نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو پچھلے 13واں سال ہے ان کا سندھ کے اندر، اور یہ ابھی ہمیں کہ نا کہ ہم نے اپنی پولیس اس طرح ٹھیک کی اور فیڈرل گورنمنٹ کو اس طرح ٹھیک کرنی چاہیے. انہوں نے کہا ہمیں اپنی ہیلتھ سروسز اس طرح ٹھیک کی ہیں، ہم نے یہ لیجسلیشن کی ہے، فیڈرل گورنمنٹ کو اس طرح کرنی چاہیے. ان کو چاہیے کہ ہم اپنا لوکل گورنمنٹ سسٹم اتنا امپروو کر لیا ہے کہ اب کراچی کبھی پانی میں نہیں ڈوبے گا، کبھی اربن فلڈنگ نہیں ہوگی، کبھی کراچی کے کچھ کچرے کا مسئلہ نہیں آئے گا، کبھی کراچی میں پانی کا مسئلہ نہیں آئے گا. ہم نے ٹرانسپورٹیشن ورلڈ بیسٹ ٹرانسپورٹیشن سسٹم دے دیا ہے. جس ملک جس شہر سے پاکستان کا سندھ کا 55% ریونیو، پاکستان کا 90% ریونیو جنریٹ ہوتا ہے، تو ہم بات مان جائیں گے. بٹ انہوں نے اتنی محنت کی ہے، ماریا اتنی محنت کی ہے کہ وہ پھر اس کے بعد اب ان دونوں بزدار صاحب والے ذرا سوال پہ بھی آ جائیے نا. بزدار پہ بھی آتا ہوں. اس کے بعد آپ نے پہلا کوئی اے پی سے، اس کے بعد انہوں نے جس پارٹی کو اپنی لیڈرشپ دی ہے، آج پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ ان سے بھی بڑی نمائندگی شاید اس پارٹی کی ہے جن کے پریزیڈنٹ صاحب خود قومی اسمبلی تک نہیں پہنچ سکے اور نہ وہ چیئرمین بن سکے. بٹ خیر وہ کیا کہتے ہیں اپنی دونوں پارٹیز کا جو ان کے نیچے ان کو اپنا لیڈرشپ مان رہی ہیں کہ یہ دونوں تو سہولت کار ہیں. تو مجھے بتائیں کس ایجنڈے کے تحت، کس چیز کے اوپر، کس نظریے پہ آپ لوگ کی اتنی خوش قسمتی ہے کہ آپ کی اپوزیشن باتوں پہ اتفاق نہیں کر سکتی. لیکن میں سوال نہیں اتفاق کرتی اگر کہیں مورل سٹینڈنگ ہوتی. ہم لوگ اپوزیشن میں تھے نا، پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی تھی، ہمارے پاس دوسری اپوزیشن پارٹیز کھڑی نہیں ہوتی تھی، ہم اکیلے کھڑے ہوتے تھے. آپ کی حکومت کا ڈیلیما یہ کہ آپ کو ڈیلیما نہیں ہے، نہیں آپ کی جو تمام جو کمپیریزن ہے نا وہ آپ کے اپنے وعدوں سے، آپ کے اپنے دعووں سے، آپ کی اپنی ایکسپیکٹیشن سے. سو اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کو نیب طلب کرتی ہے تو آپ کی اپنی تھیوری کے مطابق ان کو اپنے عہدے سے علیحدہ ہو جانا چاہیے، جیسا کہ آپ دوسروں سے. اس میں تھوڑا جیسے نواز شریف صاحب کا کیس ہے نا، جس طرح ہم اسے تھوڑا سا وہ نون لیگ اس کو سپن دیتی ہے. اب مجھے بتائیں علیم خان کو 3-4 دفعہ سمن کیا گیا، علیم خان صاحب حاضر ہوئے، اس کے بعد جب حاضر ہوا، جب ان کو اریسٹ کیا گیا تب انہوں نے استعفیٰ دیا. آپ کے ہمارے جو ایک اور ہمارے ایم پی اے جو وہ وزیر اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ تھا علیم خان. اچھا ایک بڑے مزدار علیم خان کو سزا وزیر اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ بننے کی ملی. بھائی احمد بھائی ہائپر ہو کے آئے ہیں، ورنہ احمد بھائی ہائپر ہوتے نہیں ہیں. نہیں ہائپر نہیں، میں کس حد تک علی نواز سنیں یار بات کا خدا کا واسطہ کوئی تو سچ بول لیں. ایک بات میں بولا ہوں، علیم خان کو سزا دی گئی، ایک سزا. احمد بھائی کا سچ بولتے ہیں تو ان کو سنب کیا جاتا ہے، کہتے ہیں کیوں کی تھی پریس کانفرنس، کیوں کی تھی پریس کانفرنس. کمال کر رہے ہو احمد بھائی میری بات ذرا سنیں. چلیے میں آتی چودھری بزدار آپ کا لاڈلا ہے، اس کی بات کریں. علیم خان بیچارہ تو وکٹم ہے. انفیئر احمد بھائی، دس از انفیئر. آپ میری بات پوری سنیں. میں آپ دونوں کی باتوں میں نہیں بولا، میں یہ بات کرنے کی کوشش کروں. جہانگیر ترین کو جب کورٹ سزا دیتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ یہ تو انہوں نے بیلنسنگ ایکٹ کیا ہے. علیم خان کو موجودہ میرے سوال پہ آ جائیے نا. آپ ان کو کہتے ہیں وہ ہم نے نہیں کہا، وہ فواد نے کہا. احمد بھائی آپ وہ کہتے آپ ہیں کی کہ پارٹی نے کہا، آپ کے اسپوکس پرسن نے کہا. ایک ایم پی اے کو اندر کرتے ہیں، کہتے ہیں تو ویسے ہی کر لیا. خدا واسطے میں یہ کہہ رہا ہوں اپنی لیڈرشپ کو کہیں آئیں
ہم لوگ صرف یہاں کیا ڈنڈے کھانے کے لیے رہ گئے ہیں اور آپ حکومت کرنے صرف پاکستان آتے ہیں؟ اپوزیشن ساری آپ انگلینڈ بیٹھ کے کرتے ہیں, سارے بیوی بچے اپنی پوری جائیدادیں آپ نے انگلینڈ بنائی ہوئی ہیں, آپ آئیں واپس ہمارے ساتھ. یہ ایک سیاسی ورکر کا کام اپنی لیڈرشپ کو کہ اتنی ہمت ہے نہیں آپ لوگوں کو یہ کہ واپس آئیں ہمارے ساتھ. لیکن بزدار صاحب والی بتا دیجئے نا کہ کیوں وہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے کیس کے بارے میں جو انہوں نے انٹرویو میں کہا کہ بھائی یہ کیس بڑا مذاق ہے. سو یہ مجھے بتا دیجئے نا, اگر ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے ہونے دیجئے, اس کے اوپر اگر حکومت نہیں کوئی سٹیٹمنٹ دے گی تو بہتر ہی ہوگا نا, زیادہ شفاف ہوگی. اگر پرائم منسٹر صاحب کہہ دیں گے. مجھے ایک بات بتائیں, میں نے کبھی اون کیا کہ نیب نے اچھا کام کیا یا برا کام کیا؟ نہیں لیکن میں تو کہتا ہوں نیب نے جتنا بھی کام کیا, اگر میرے احتساب کے نعرے کو جو سب سے بڑا دھچکا پہنچایا ہے تو وہ نیب نے پہنچایا ہے. اس ملک میں دن دہاڑے ڈاکے ڈلے ہیں, اس ملک میں دن دہاڑے چوریاں ہوئی ہیں, چور پکڑے گئے ہیں اور نیب اس کو پروف نہیں کر پا رہی. تو میرا ایک شخص جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے وہ نیب میں پیش ہوتا ہے, وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ یہ ایک مذاق کیس ہے, تو آپ کے نزدیک یہ پرابلمیٹک بات نہیں ہے؟ یہ پرابلمیٹک بات نہیں ہے, یہ ٹھیک ہے اگر وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ یہ کیس ایک مذاق ہے, جبکہ ابھی وہ پیشی ہو رہی ہے وہاں پر جو تمام جو ہے پیش رفت ہو رہی ہے, یہ ٹھیک ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے؟ میں اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیتا ہوں ماریا, کہ میں یہ سمجھتا ہوں, میں دیکھیں میرا کوئی پالیٹکس سے میری کسی خاندان والے کا کوئی تعلق نہیں ہے. میں تحریک انصاف میں جب آیا تھا ایز اے ورکر آیا تھا, پارٹی نے مجھے اون کیا, مجھے ٹکٹ دیا, مجھے اس لیول پہ پہنچایا. میں ایز اے سیاسی کارکن یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میری پارٹی کو, میرے ایک عام پاکستانی کو جس نے مجھے ووٹ دیا تھا, تو جو سب سے بڑا دھچکا لگا تو اس نیب کی وجہ سے. چلے ٹھیک ہے, چلے چودھری صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں, پھر میں اس کے بعد بریک پہ جاؤں گی. جی میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ابھی فرما رہے تھے کہ زرداری صاحب نے محنت کی پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے. پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کے لیے اتنی محنت کی گئی, ذوالفقار علی بھٹو کو قتل, بینظیر بھٹو کو قتل, شاہ نواز کو قتل, مرسا بھٹو کو قتل, نصرت بھٹو کو قتل, ان کے ساتھیوں کو قتل, جیلیں, قیدیں, کوڑے, پھانسیاں, لیکن پیپلز پارٹی کو ختم نہیں. اور سو سے زیادہ محنت ان کی پارٹی کو بنانے کے لیے کی گئی ہے. جنرل حمید گل, جنرل پاشا, جنرل فلانا, ایک لائن لگی ہوئی ہے, لیکن پھر بھی کچھ نہیں بن پا رہا. ان سارے بیچارے جرنیلوں کی ساری محنتیں غارت جا رہی ہیں. سو ہم کوئی کسی صوبے, ہمیں مارتے مارتے یہاں پہ لے آئے, انہیں بناتے بناتے یہاں پہ لے آئے, لیکن جو جینون ہوتا ہے اسی نے جینون رہنا ہوتا ہے. آپ کسی کو گدے کو شیر کی کھال پہنا کر اس کو شیر تو نہیں بنا سکتے, تو یہ نہیں بن سکتے. ایک بات, دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ احتساب صرف ہمارے لیے رہ گیا. وہ جو ادھر کے 20 کیسز ہیں, معلوم جب پہ کیوں نہیں گرفتاریاں ہوتی, وہاں پہ جو بی آر ٹی پہ کیوں گرفتاریاں اسٹوڈنٹس پہ, فیک اسٹوڈنٹس پہ گرفتاریاں کیوں نہیں ہوتی, وہاں پہ یہاں پہ دوائیوں پہ گرفتاریاں کیوں نہیں ہو رہی, چینی پہ کیوں نہیں ہو رہی, آٹے پہ گرفتاریاں کیوں نہیں ہو رہی, یہاں پہ یہ جو لیٹسٹ سارے سکینڈلز آ رہے ہیں مراد سعید کا ہے اس پہ گرفتاری کیوں نہیں ہوتی. نواز شریف کو پکڑ کے لاؤ, فلاں کو پکڑ کے لاؤ, فلاں کو گرفتار کرو. اور یہ عمران خان نے, ایک منٹ ذرا, عمران خان نے یہ بتا دیا ہے کہ آئی بی کے ذریعے وہ گرفتاریاں کرواتے ہیں. اگر آئی بی ان کو بتاتی ہے کہ چیف منسٹر بے گناہ ہے, تو پھر آئی بی فیصلہ کرتی ہے نا کہ کس کو گرفتار کرنا ہے, کس پہ کیس بنانا ہے. بڑی زبردست آئی بی چلا رہی ہے نا, نیب کے اٹسلف تو پلے کچھ نہیں ہے. منظور بھائی کہتے ہیں ہمیں بنایا گیا اور ان کو بہت کوشش کی, جو کام جرنیل نہیں کر سکے, جو سیاسی پارٹیاں نہیں کر سکیں, وہ 10 سال میں زرداری نے کر کے دکھا دیا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, جاؤلک نے بہت کوشش کی, مسلم نون کے فور فادر نے بہت کوشش کی پیپلز پارٹی ختم کرنے کی, بہت سارے اور جنرلوں نے بہت کوشش کی پیپلز پارٹی ختم کرنے کی, نئی نئی پارٹیاں بنائیں, پر وہ کام نہیں کر سکے. بڑی بار ختم کیا گیا نواز, ہمیں ضیاءاللہ کے دور میں کہا گیا تھا, ہمیں ضیاءاللہ کے دور میں کہا گیا تھا یہ ختم ہو گیا, واپس آئے. پھر مشرف کے دور میں کہا گیا تھا واپس آئے, ہم پھر واپس آئیں گے. آپ جیسی کئی پارٹیاں آئیں, کنونشن لیگ بنی, راتوں رات بنی, ملک صاحب کو کرنے دیجیے بات, میرے پاس وقت بہت مختصر ہے. پی ٹی آئی جیسی سینکڑوں پارٹیاں آتی ہیں چلی جاتی ہیں. ہم نے یہاں پہ رہنا, ہم ہیں, ہم رہیں گے, جس کا دل کرتا ہے. ملک صاحب 30 سیکنڈ میں بات مکمل کر لیجئے سر, مجھے پھر بریک پہ جانا. جی کنونشن لیگ کا سیکرٹری جنرل کون تھا؟ چودھری صاحب ایک سیکنڈ,
میرے فور فادرز کا تو جھگڑا چھوڑے، آج کل ریسنٹ فادرز کی خواہش ہی پوری کر دے علی نواز صاحب. ٹھیک ہے، اسی پوائنٹ پہ بریک پر جاؤں گی. بہت شکریہ تینوں حضرات کا، دلچسپ بحث رہی. گفتگو ہم نے کوشش جاننے کی کہ بھی اپوزیشن جو ہے اس کے پلے خود کیا ہے، کیا وہ کیا چاہتے ہیں، وہ ایکچولی وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آف کورس سوالات جو ہے حکومت سے پوچھا کہ اگر نواز شریف صاحب ملک سے باہر گئے ہیں تو وہ گئے کس طرح ہیں، خود انٹروسپیکشن کے کس مرحلے پہ کھڑے ہیں. بریک پر جائیں گے، واپس آئیں گے، ہم آگے گفتگو کو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک جی. ہمارے ملک میں، ہماری سیاست میں ہمیشہ سے جو صحت اور سیاست، یہ آپس میں جو ان کی لائنز ہیں بڑی بلرڈ رہی ہیں. صحت کے اوپر بھی سیاست کی گئی ہے ہمیشہ، بڑی ویزبلی کلیئرلی ہم نے دیکھا کہ ابھی ریسنٹلی ہوا ہے. اور ہمیشہ سے جو سیاست ہوتی ہے اس میں صحت کے بارے میں ہمیں ایک خاص طور پہ بڑا اسپیسیفک رویہ اختیار کیا جاتا ہے. اگر وہ اس میں خواتین ہوں تو پھر ایک اور لیول آف جسے کہتے ہیں وہ آ جاتا ہے بیچ میں، بٹرنس. بہرحال جی، جو میاں صاحب کی صحت ہے اس کے بارے میں سیاست کرنے کا جو جسے کہتے ہیں نا الزام، دونوں سائڈیں ایک دوسرے کے اوپر دھرتی ہیں. اگر ہم بات کریں تو نواز شریف صاحب کی جو پی ایم ایل این ہے وہ کہتی ہے کہ پی ٹی آئی صحت پر سیاست کر رہی ہے. اگر میاں صاحب کو خدا نخواستہ کچھ ہوا تو اس کی ذمہ داری جو لوگ اس میں شامل ہیں سب پہ آئی. میں یہ مقدمہ آج عوام کی عدالت میں رکھ رہی ہوں. اگر نواز شریف صاحب کو کچھ ہوا، ذمہ دار ایک شخص ہوگا، نالائق، نااہل، سلیکٹڈ وزیر اعظم عمران صاحب. اگر میاں نواز شریف صاحب کو اللہ نہ کرے کچھ ہوا، میں عمران خان نیازی آپ کو ذمہ دار ٹھہراؤں گا. ہم شدید مذمت کرتے ہیں حکومت کی، اور نواز شریف صاحب کی صحت کے ساتھ جو کھیل ہو رہا ہے اس کی براہ راست ذمہ داری عمران احمد نیازی پر پلیس کرتے ہیں. ان کی صحت کو کوئی نقصان پہنچا، عمران احمد نیازی سن لو، تم ذمہ دار ہوگے. اور میاں صاحب کی صحت پہ سیاست ہو رہی ہے، حکومت تو یہ ہمیشہ سے کہتی ہی رہی ہے. ذرا ان کا موقف بھی سن لیں. نواز شریف صاحب کو جس طریقے سے باہر جانے سے روکا جا رہا ہے ان کے خاندان کی طرف سے اور مسلم لیگ نون کی طرف سے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. ون ٹائم اپنے علاج کے لیے جانے کی اجازت دی. ترجمان جو ہیں نون لیگ کے وہ سیاست کی نظر کر رہے ہیں. صحت کے اوپر سیاست نہ کریں. صحت کے اوپر سیاست کون کر رہے ہیں؟ روزانہ ان کے ترجمان آ کے اسپیکر صاحب بیان دیتے ہیں. کاش وہ دن بھی آئے جی جب ہم ذاتیات سے بڑھ کے جو ہے ایشوز پر بات کیا کریں اور یہ ذات پیچھے ہو، ایشوز جو ہوں وہ سامنے ہو. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک ہمیں دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.